वेलकम बैक टू इकोनॉमिक्स लर्निंग। टुडे विल डिस्कस एग्रीगेट डिमांड। आज हमने इस वीडियो के अंदर एग्रीगेट डिमांड के बारे में जो है ना डिस्कस करना है कि व्हाट इज़ एग्रीगेट डिमांड। एग्रीगेट डिमांड जो है ये है क्या, इसको जो है ना हम डिफाइन करेंगे, फिर इसके कंपोनेंट्स जो है अपने वो देखते हैं। द वर्ड एग्रीगेट इन द एग्रीगेट डिमांड मीन्स टोटल। जो वर्ड एग्रीगेट जो है ना, एग्रीगेट का मतलब है टोटल, मतलब कुल। Therefore, aggregate demand indicate the total demand of an economy। तो इससे जो है हमें ये ज़ाहिर होता है कि जो एग्रीगेट डिमांड है ना, इसका मतलब ये हुआ जो इकोनॉमी की जो है ना एक जो टोटल डिमांड होती है, जो उसकी मवेशियत के अंदर कुल तलब है पड़ी, उसको ज़ाहिर कर रहा होता है। एग्रीगेट डिमांड refers to the total demand for finished good that and services in the economy over a specific period। जो मजमूई डिमांड है, इससे मुराद एग्रीगेट डिमांड से मुराद एक मखसूस टाइम पीरियड के अंदर दौरान जो है इकनॉमीज़ में तैयार शुदा जो है पड़े फिनिश्ड गुड्स और सर्विसेज की टोटल जो है ना डिमांड है पड़े, कुल डिमांड है। इट आल्सो रिफर टू द कंट्रीज ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट डिमांड। ये जो मजमूई डिमांड के जो मजमूई अखराजात हैं पड़े ना, ये किसी कंट्री की मजमूई घरेलू पैदावार जीडीपी से जो है ना तलब से मुराद है पड़ा, जो डिमांड इसकी ली जाती है। एग्रीगेट डिमांड इज आल्सो नोन एज एग्रीगेट एक्सपेंडिचर। एज एग्रीगेट expenditure is the total expenditure incurred by all the sectors of the economy। एग्रीगेट डिमांड जो है ना, इसको एग्रीगेट एक्सपेंडिचर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि जो है ना जो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर है मैशत के तमाम शोबों के ज़रिए किए जाने वाले कुल अखराजात जो हैं पड़े। एग्रीगेट डिमांड इंक्लूड फैक्टर्स सच एज पर्सनल कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट, एग्रीगेट गवर्नमेंट्स डिमांड एंड नेट एक्सपोर्ट। ये जो है ना एक जो इसके जो शोबे हैं उसमें के ज़रिए किए जाने वाले कुल अखराजात हैं। मजमूई जो डिमांड है ना, एग्रीगेट डिमांड जो है, इसमें ज़ाती जो कंजम्पशन होती है, पर्सनल कंजम्पशन होती है, इन्वेस्टमेंट होती है, गवर्नमेंट डिमांड होती है और नेट एक्सपोर्ट जो हो रही होती है, इस जैसे अमामिल जो है इसके अंदर जो है ना शामिल होते हैं। अब जो है ना एन इकनॉमी एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज व्हेन द वेरिएबल सम इंक्रीजेज। इसमें जो कुछ वेरिएबल जो है ना, जो तमाम जो जब मुतग़य्यरात जो वेरिएबल है उसका मजमूआ बढ़ता है, तो इकोनॉमीज़ की जो मजमूई डिमांड होती है ना, एग्रीगेट जो डिमांड है ना, वो भी बढ़ जाती है। अब हम इसकी इक्वेशन को देखते हैं। तो एग्रीगेट डिमांड जो ए डी है इज इक्वल टू सी प्लस आई प्लस जी प्लस जो ब्रैकेट है इसमें एक्स माइनस एम लिखा हुआ है। एक्स क्या है, तो हम मज़ीद देखते हैं कि एग्रीगेट डिमांड जो होती है ना एक मुआशी तस्वर है जो एक दी गई कीमत के लेवल पर एक मुकर्रर टाइम पीरियड में इकोनॉमीज़ के अंदर सामान और जो खिदमात होती हैं इसकी टोटल डिमांड होती है उसकी नुमाइंदगी करता है। ये इकोनॉमी में गुड्स और सर्विसेज के तमाम इनफरादी मुतालबात का मजमूआ है, बशमूल कंजम्पशन, सरमायाकारी, गवर्नमेंट्स के अखराजात वगैरह, और जो इसमें बरामदात वगैरह जो महीने से दरामद किए जाते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो हो रहा होता है। तो इसमें जो है मजबूरी अगर ये देखा जाए तो ये सी जो है ना, सी किसके कंजम्पशन को शो कर रहा है, जो सामान और खिदमात पर घरानों के इस्तेमाल की जाने वाली नुमाइंदगी कर रहे होते हैं। रिप्रेजेंट जो किसे कर रहा है, ये आई रिप्रेजेंट कर रहा होता है इन्वेस्टमेंट को, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर जो कि बिजनेस ऑन कैपिटल पर जो है ना खर्च होते हैं, जैसे मशीनरी ले ली, इक्विपमेंट होगी, बिल्डिंग वगैरह बनवा दी। जी जो है ना, ये जी रिप्रेजेंट कर होता है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को, आन पर जो गुड्स और सर्विसेज पर जो है ना एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट कर रही होती है। एक्स जो रिप्रेजेंट कर होता है वैल्यू ऑफ गुड एंड सर्विसेज प्रोडक्ट प्रोड्यूस्ड डोमेस्टिकली एंड सोल्ड अब्रॉड, जो कि इसके मुल्क बरौने मुल्क की फ़रोख्त होने वाली जो सामान और खिदमात की प्राइस होती है। एम जो है अपना रिप्रेजेंट कर होता है इंपोर्ट को, या मकामी तौर पर ख़रीदी गई जो गैर मुल्की गुड्स और सर्विसेज की प्राइस है उसकी नुमाइंदगी कर रहा होता है। अब जो है हम इसके डिस्कस करते हैं। इसमें जो है ना ये जो कंपोनेंट्स हैं पड़े इसके एग्रीगेट डिमांड के, इसमें
کسی بھی تبدیلی مجموعی ڈیمانڈ جو ہوتی ہے اس میں تبدیلی کا سبب بن سکتی ہے۔ اس میں جو اوور آل اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں پڑی نا، اس کے پیداوار اور روزگار کی سطح جو ہے اس کو متاثر کرتا ہے۔ پالیسی ساز جو ہے پڑے نا، پالیسی میکر جو ہوتے ہیں اکثر معاشی اہداف جیسے کہ قیمتوں وغیرہ کے استحکام، مکمل روزگار اور اکنامک گروتھ وغیرہ کے حصول کے لیے مجموعی ڈیمانڈ کو منظم کر کے اس پر توجہ دیتے ہیں۔ اب جو ہے نا اس کے جو ہے کمپوننٹس ہیں ایگریگیٹ ڈیمانڈ کے، اس کو دیکھتے ہیں۔ فرسٹ ہے گورنمنٹ ایکسپینڈیچر۔ گورنمنٹ ایکسپینڈیچر جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے مجموعی معیشت کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جو عوامی گڈز اور سروسز خدمات کے اصول پر کیے جانے والے ٹوٹل اخراجات ہوتے ہیں، کل اخراجات جو ہوتے ہیں اکنامکس کے اندر اوور آل جو ہو رہے ہوتے ہیں۔ گورنمنٹس کے اخراجات میں تمام جو کنزمپشن وغیرہ ہوتی ہے، سرمایہ کاری انویسٹمنٹ جو کرتی ہے، اس کے اخراجات جیسے انفراسٹرکچر ہوتا ہے، سرمایہ کاری ہوتا ہے، کوئی دفاعی کام کر رہی ہے یا فوجی ساز و سامان لے لیا، اسلحہ وغیرہ لے لیا پبلک سیکٹر کی سہولتیات کے لیے، ہیلتھ کی دیکھ بھال کے لیے کوئی خدمات کر دی ہیں، جو سرکاری ملازمین وغیرہ شامل ہیں اس کے اندر۔ تاہم جو گورنمنٹس کے اخراجات ہیں پر اس میں کی منتقلی کی ادائیگیاں شامل ہیں نہیں ہوتی، پینشن کے منصوبے ہو گئے، سبسڈیز وغیرہ اور دوسرے کنٹریز کی امداد کی منتقلی وغیرہ اس کے اندر شامل نہیں ہوتی۔ اکنامی کے جو سرکاری اخراجات ہوتے ہیں معیشت کے جو ہو رہے ہوتے ہیں، اس کے سطح کا تعین جو ہے نا، لیول کا تعین گورنمنٹ کی پالیسی سے کیا جاتا ہے جو عام طور پر سماجی بہبود کے ذریعے سے چل رہی ہوتی ہے۔ اب جو نیکسٹ اس کا سیکنڈ ہے نا، وہ پرائیویٹ ہاؤس ہولڈ کنزمپشن کے جو ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں، جو نجی گھریلو استعمال کے اخراجات ہوتے ہیں، اس کے جو ہو رہے ہوتے ہیں اخراجات سے، اس سے مراد ایسے اکاؤنٹنٹ سال کے جو ہے دوران اکنامکس میں گڈز اور سروسز کی خریداری پر فرد یا گھرانوں کے جو کل اخراجات ہوتے ہیں۔ اگرچہ ایک صارف جو ہے نا اس کی کل خرچی جو ہے کئی عوامل سے متاثر ہوتا ہے، جیسے کہ ڈسپوزیبل انکم ہو گئی، پر کیپیٹا انکم ہو گئی، قرض ہو گیا، مستقبل کے معاشی حالات ہو گئے، اس سے صارفین کی توقعات اور شرح سود جو ہوتی ہے ڈسپوزیبل آمدنی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس سے مراد وہ ہو گیا کہ کل آمدنی ہے جو ایک گھرانہ جو ہے وہ بچتوں اور سامان اور خدمات کی خریداری پر خرچ کرتا ہے۔ جو گھرانے ہوتے ہیں اس کے اخراجات ڈسپوزیبل آمدنی ہوتی ہے اس سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں، کیونکہ جب صارف کی آمدنی بڑھتی ہے تو اخراجات بڑھتے ہیں، اور اس کے برعکس بھی کنزمپشن کے اخراجات تاہم رہائشی ڈھانچے پر جو خرچ جو ہو رہا ہوتا ہے وہ شامل نہیں ہوتا اس کے۔ اب تھرڈ جو پوائنٹ ہے اس کا ہے انویسٹمنٹ ایکسپینڈیچر۔ یہ جو انویسٹمنٹ ایکسپینڈیچر ہے اسے مراد کمپنی کے جو نئے سرمایہ کاری کے لیے جو سامان یا کوئی بھی خدمات جیسے مشینری لے لی، آلات وغیرہ لے لے یا انٹرویو لے لے، اس میں تبدیلی وغیرہ اور غیر رہائشی ڈھانچے وغیرہ اس کے اندر شامل ہوتے ہیں۔ سرمایہ کاری کے اصول پر ہونے والے کل اخراجات ہو رہے ہوتے ہیں۔ اخراجات جو ہو رہے ہوتے ہیں اس کا انحصار عوامل پر ہوتا ہے، جیسے کہ سود کی شرح ہو گئی، معیشت کی مستقبل کی توقعات ہو گئی، گورنمنٹ کی ترغیبات جیسے ٹیکس کے فوائد یا سبسڈیز وغیرہ۔ اب نیٹ ایکسپورٹ جو ہے کل برآمد ہو رہی ہوتی ہے، جو اس کی اصطلاح سے مراد جو ہے جو اس کے ٹوٹل ایکسپورٹ ہو رہی ہوتی ہے، اسے مراد مصنوعات کی ڈیمانڈ ہے جو گھریلو اور پروڈیوسروں کے ذریعے جو ہے تیار کی جاتی ہے لیکن باقی دنیا کو فروخت کی جاتی ہے، جبکہ کل جو ٹوٹل اس کی ہیں پڑے امپورٹ، یہ جو ہے نا امپورٹ جو ہے اس کی مصنوعات کی ڈیمانڈ ہے جو کنٹری کے مقامی حدود سے باہر تیار کی جاتی ہیں لیکن درآمد کی جا رہی ہوتی ہیں کنٹری کی، لہذا خالص جو برآمد ہوتی ہے اس میں سے مراد ملک کی کل برآمد ہے جو ایکس ہے، اور کل درآمد ایم کے درمیان جو ہے نا اس کے بیچ میں ڈیفرنس دیکھا جاتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن، تھینک یو۔